बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, हाज़रीन, फेसबुक के दोस्त अहबाब जो मेरे हैं, आज हम इस दरगाह पे तशरीफ़ लाए हैं और इसके बारे में मैंने चूँकि सैयद आले इमरान साहब की किताब में पढ़ा था तो मुझे थोड़ा सा शौक़ हुआ, तो मैं आज यहाँ आया हूँ। तो यहाँ जो यहाँ रहने वाले हैं, जो इस दरबार के ये कह लें कि वो देखभाल करते हैं, उनसे इनके बारे में पता करेंगे। और मेरे साथ ज़फ़र साहब मौजूद हैं और सदक साहब भी मौजूद हैं। जी, आइए इनसे पूछते हैं कि ये जो है इसके बारे में हमें कुछ बताएं, क्योंकि मैं तो एक तिफ़्ल मकतब हूँ। तो इनसे पूछते हैं। जी साहब। जी, सरकार का नाम पूरा है सैयद रहमतुद्दीन जी, साईं रहमतुद्दीन जी, वद राजवली राजवली जी, अल मारूफ है साईं मिर्चू से। वो इसलिए मारूफ है कि जो जिस वक्त मिर्चें होती है जी, मसालों में बनती जी, ये आप खाते हैं अच्छा, ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। बहुत ज़्यादा, यदि एक पाव मिर्चें एक टाइम में आप खा सकते हैं। अच्छा, मुझे ये बताएं कि ये इस इलाके में कब तशरीफ़ लाए? आपका तलब ज़िला मुज़फ़्फ़राबाद आज़ाद कश्मीर से। अच्छा जी, तो एक वो है चकार, चकार है, उसके साथ इस्लाम कोट। जी पहले उसका नाम प्रेम कोट था, जी, अब इस्लाम कोट। ठीक है, आपकी पैदाइश वहाँ की है, तो सन 65 तक आप वहीं रहे ठीक है। और पैदाइशी फकीर है, तेलंगाना सिलसिले से चला करते हैं। सन 65 की जब लड़ाई हुई तो आप वहाँ से आए इधर तो वह लोग इतने पढ़े लिखे नहीं नहीं हैं। जो मालूमात हासिल हुई है उनके मुताबिक उस वक्त लड़ाई लड़ी जी, जब आपके वालिदैन का साल हुआ, पहले वालिद साहब का, फिर कुछ देर बाद वालदा का, और उसके बाद आप आपसे। अच्छा, मुझे ये बताएं कि ये यहाँ कब आई? ये तकरीबन 72-73 ये यहाँ गुलियाना में आई है। गुलियाना मौजूद नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूँ, चूँकि हमारा गांव गुलियाना जिससे मेरा तल्लक भी है, ये ज़िला रावलपिंडी और तहसील गुजर खान का सबसे बड़ा गांव है और यहाँ करवा जवार में जितने भी गांव हैं वो सारे इसी में आते हैं। और यहाँ की बड़ी हस्तियाँ हैं यहाँ पे, चूँकि ये एक तारीखी शहर है। और आपको ये भी बताता चलूँ कि धुनी चंद, जिसने पूरे हिंदुस्तान में एक मालिया का निज़ाम कायम किया था, उसका तल्लक गुलियाना से था। और वो मालिया का निज़ाम जहांगीर के ज़माने से चलता हुआ आज तक मालिया का निज़ाम बदल नहीं सका और वो निज़ाम आज भी कायम है। तो ज़फ़र साहब से पूछते हैं जी कि आप कब से हैं जी यहाँ? मैं सर पहले काली खिंगर में हमारी रिहाइश थी जी, 83 में हमने यहाँ पे मकान बनाए। ठीक। जब काली खिंगर में था तो वहाँ पे सरकार जो है उधर काली खिंगर में आते थे वो? जी। अच्छा, आपने उन्हें देखा? जी जी उनका जो जब वो जिंदा थे तो उनसे आपका तल्लक रहा? जी जी, माशाअल्लाह, मुलाकात काफ़ी रही जी जी। तो कैसा पाया उनको आप? सर अल्लाह के वली थे, वली कामल थे, तो जो मतलब अल्लाह के प्यारे बंदों में जो जो खुसूसियात होती हैं खसूसियात उनकी, थी वो उनमें थी। आपने उन्हें वैसा पाया? जी जी जी, एक तो उन्होंने पानी में, सर्दियों में पानी में जो है वो चिला वो काटते अल्लाह का जिक्र किया है। जिक्र कहते हैं। और उसके बाद ये मच जो है ये लगाते थे ठीक है। गर्मियों में। बाकी उनका खुराक जो है खाना पीना आम आदमियों की तरह नहीं था, ये सुर्ख मिर्च जो वो ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। अच्छा, मुझे ये बताएं, क्योंकि आपका उनसे तल्लक रहा, आप उनके साथ रहे, एक ज़िंदगी देखी, आपने यहाँ के जो करबो जवार के लोग थे, एक पढ़ा लिखा गांव है हमारा जो गांव है, या जितने भी इलाके हैं माशाल्लाह बड़े पढ़े लिखे लोग हैं, लोगों का उनके मतलब क्या ख्याल, क्या समझते थे? आपको पता है कि हमारे यहाँ जो थोड़ा एक तबका है वो मानते नहीं हैं, एक तबका है वो ज़्यादा मरीदैन है, वो ज़्यादा तवक्कुल रखते हैं, लोगों को दुआएं लेने के लिए हम आते हैं। आज मैं भी आया हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत वल जमात से मेरा तल्लक है और मुझे खुशी होती है मैं किसी मज़ार पे भी जाऊँ। हज़रत बरी इमाम है, गोड़ा शरीफ गया हूँ, साथ में जितने और मज़ार हैं मैं वहाँ जाता। तो मुझे इस मज़ार का जो इल्म था वो मोहतरम मेरे दोस्त जो है सैयद आले इमरान साहब, उनकी किताब में हमारा गुजर खान में इसका जिक्र था। तो आज जब हम डैम देखने के लिए निकले तो रास्ते में बताया जी यहाँ एक खानका भी है, तो मैं यहाँ आया, यहाँ इनसे मुलाकात हुई।
اچھا آپ سے میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یہاں کے جو لوگ تھے اس وقت انہوں نے کیسا پایا؟ سر سب سے پہلے یہ بات ہے کہ تمام مسلمان جو ہیں ان کے لیے جو ہمارا فرقہ پرستی کا عالم ہے اس وجہ سے ہمیں بہت اس میں نقصان ہوتا ہے. پھر ہر جگہ بیٹے ادھر آ جائیں میرے پاس، یہاں آ جائیں. نہیں یہاں آ جائیں، کوئی بات نہیں، آپ آ جائیں پلیز. آ جائیں پھر ہر علاقے میں کچھ نہ کچھ ڈفرینٹ مسلک کے لوگ ہوتے ہیں. وشکر ہے. یہاں الحمدللہ یہ بات ہے کہ سرکار کا جو ہے نا سال میں 30 جون 1 جولائی اور 2 جولائی یہ 3 دن جو ہے عرس مبارک ہوتا ہے یہاں. جی تو یہاں دنیا کا اتنا رش ہوتا ہے کہ یہاں پہ جو ہے نا وہ بندے سنبھالنے بہت مشکل ہوتے ہیں. سائنس صاحب مجھے یہ بتائیں کہ یہ یہاں تشریف لائے، یہ سارا نظام انہیں یہاں دفن کیا ہے، اس وقت انداز کی بات ہے یہ مزار نہیں. آخر اس مزار کو بنانے میں کن لوگوں نے کردار ادا کیا؟ کون لوگ تھے جنہوں نے یہ سارا کیا؟ لازمی بات ہے کہ یہ ساری حدود بنانے میں ایک کثیر رقم خرچ ہوئی. اس کا ذمہ دار اس کو لانے میں، ان کو بنانے میں، یہاں یہ دربار بنانے میں کن لوگوں نے کردار ادا کیا؟ سر یہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ یہاں پہ جو ہے نا جتنا کام ہوا ہے اس کا کوئی کرائی فنڈنگ وغیرہ نہیں ہوئی. اس میں جتنی تک ہے جتنا بھی کام ہے یہ راجہ صدق ابراز راجہ صاحب. اچھا راجہ صاحب یہ بتائیں مجھے کہ چونکہ لازمی بات ہے کہ جب تک انسان کا روحانی تعلق نہ ہو وہ کہیں جاتا نہیں، چونکہ اسے یہ معلوم ہو جاتا ہے کہ جس ہستی کے ساتھ میں موجود ہوں اس میں اللہ پاک نے کچھ خصوصیات رکھی ہوئی ہیں اور اس وجہ سے وہ لوگ ان کے موت قید ہو جاتے ہیں. ہمارے ہاں ایک بڑا عام سا چونکہ تھوڑا بہت جو علم ہے اس علم کے حوالے سے میں بات کروں گا کہ ہمارے ہاں جو ایک انسانی یہ فطرت ہے، انسانی فطرت ہے کہ وہ موت قید ہو جاتے ہیں. مگر موت قید ہم نے بہت سے مزاروں پہ دیکھا، ملنگ ہیں، باغ ہیں، کوئی چرس پی رہا ہے، کوئی اپنے اپنے وہ شغل میں موجود ہیں اور ان کا جو طرز عمل ہے وہ علماء کرام اور دوسرے لوگوں کے لیے تنقید کا باعث بن جاتا ہے، چونکہ ان کا حلیہ، ان کا اٹھنا بیٹھنا وہ شریعت کے حوالے سے نہیں ہوتا. مگر جب آپ ایسے مزاروں پہ آتے ہیں جہاں آپ کو ایک سکون ملے، خوشی ملے، جہاں جن لوگوں کی محنتیں ہیں ان میں راج تصدق صاحب ہے، تو آئیے ان سے پتہ کرتے ہیں کہ ان سے شغل کیسے ہوا، کیسے شف حاصل ہوا، کیسے آپ نے محسوس کیا کہ یہ جو ہستی ہیں یہ اللہ پاک کی جو ہے وہ بہترین لوگوں میں سے یہ لوگ ہیں. سن 72 میں آپ گلیانے آ گئے. اچھا. گلیانے 65 کے بعد آپ پنڈی آ گئے. اچھا. تو گلیانے کے کچھ بندے ملا اور بدوال ہے، اس کے بندے کی پنڈی تھی، ان کے حوالے سے آپ گلیانے آگے بڑھتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے. اور کچھ عرصہ یہاں گلیانا گزارنے کے بعد آپ کالی، میرا گاؤں کالی، ٹھیک کالی کھینگر. ناظرین میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہاں سے یہ جو کالی ہے اور کھینگر ہے، اس کے بعد بینس ہے، ہمارے ساتھ بہت سے ڈنمارک میں میرے ساتھ دوست رہے وہاں پہ، اور یہ بیسیکلی یہ گاؤں چھوٹے ہیں اس لیے یہ گلیانے کے ساتھ لگتے ہیں اور گلیانا بینس، گلیانا کالی، گلیانا کھینگر ہی کھلایا جاتا ہے. جی سر. تو کالی اس وقت میں پرائمری میں تھا. اچھا آپ پرائمری میں 4th یا 5th کلاس میں تھا. والد صاحب گجر خان جاتے تھے، جی. ٹیکنیکل کالج ہے نا، جی. آرمی میں سے ادھر جاتے تو اس رستے سے گزرتے تھے جدھر سائی صاحب کا. سائنس بیٹھے. تو ایک دن آپ نے بلا لیا ان کو، ادھر آؤ بھائی، آپ کدھر جاتے ہو؟ تو ان سے تعارف شارف ہوا، پھر وہ ہمارے گھر میں تھوڑا ہوا آنا جانا. بس اس وقت سے غلط تھا. مطلب آپ کا تعلق ان سے بچپن سے تھا اور آج تک قائم. آج تک ہے ماشاء اللہ. تو بچپن کے بعد پھر تھوڑا زیادہ ہو گیا. جی. یہ کالی پھر ذرا مسلم اس طرف پھرتے پھر سن 94 میں آپ نے پردہ کیا، اس دنیا سے پردہ فرمایا. 1 جولائی 94 میں. اور کوئی 5-6 سال پہلے آپ اس جگہ آ گئے. آپ نے اس جگہ کے والے سے پوچھا جی. کہ یہاں پہ راجہ علی قدر صاحب تھے، ان کے گھر. تو پہلے تو آپ نے قریشی صاحب سے پوچھا ہے کہ لوگوں کا بیہیویئر کیسا تھا. جو پہلا پیریڈ ہے نا یہاں آنے سے پہلے وہاں بہت لوگوں کا ہجوم رہتا تھا. گلیانے میں، کالی میں، ڈیرہ مسلم میں، گاؤں کے لیے لوگ آتے تھے. دعائیں پوری بھی ہوتی تھی، سب کی ہوتی تھی. یہ تو اعتقاد کی بات ہے، اگر آپ کا اعتقاد ہے تو آپ کو وہ خوشی ملے گی. مجھے نہیں یاد کہ کسی دعا کے لیے اگر آپ نے ہاتھ اٹھائے تو نہ ہو. اچھا میں آپ کی طرف ابھی آتا ہوں. میرے ساتھ جی میرے کلاس فیلو ہیں، میں نے اسے بھی لکھا تھا کہ 40 سال
کے بعد میں جب یہاں آتا تو میں رہتا تھا، مگر ملاقات نہیں ہوتی تھی، کیونکہ جب میں کوپن ہیگن سے یا میں انگلینڈ سے یہاں آتا تھا تو جو دوست تھے وہاں جو موجود نہیں ہوتے تھے، جو میرے کلاس فیلو ہیں، بہت سے لوگ ہیں میری عمر کے ہیں، مجھ سے بڑے بھی ہیں چھوٹے بھی ہیں. تو چودھری صفدر صاحب سے ہمارا جو تعلق ہے اسپیشلی میرے گھر کا، وہ ان سے نہیں ہے بلکہ ان کے بزرگوں سے چلا آ رہا. ہم ایک ہی گھر کہلاتے ہیں. تو ان سے ملاقات ہوئی تو ان سے آج پوچھتے ہیں جی کہ آپ مجھے رستے میں بتا رہے تھے جب ہم آ رہے تھے تو آپ نے کیسا پایا؟ صدق صاحب نے رائے جی ساری کہانی تو تسی دس مگر اس میں باوجود میں تصور بھی پوچھا. سب سے پہلے میں نے کو دیکھا سائیں صاحب کو کہ یہ گجر خان سے آپ کے محلے میں نا فیزر والے کار بیٹھتے ہیں ماسٹر محمود ماشاء پھر اتوں یہ اس کے کھلیا دنیا سارے باہر آ گئے. میرے والد صاحب سے پتہ نہ صحیح وہ بزرگوں کی وہ سیوا منع والے سن. ان کو میں نے دیکھا کہ ایک دن بیٹھے ہوئے میری ماں کے پاس وہ ہنڈیا پکا رہے سن. تو یہ آئے تو کہنے کہ ہاں چائے بنا رہے سن چائے. میں بھی پاس بیٹھ گیا. نیچے بیٹھے ہوئے تھے. اماں نے چائے ان کو دی تو میں نہ چاہ پی. انہیں منہ پھیر کے پیس دے دی. اچھا وہ سائیں جی کیوں نہ پینے انہیں میرے واسطے مرچاں لایا. اچھا ہاں ہم نے وہ مرچاں کالی جتنی تھی پاس ہی ادھ پاس جتنی بھی ہے تنکاری موجود. انہوں میرے دیکھا دیکھی نہ سرکار کہ اتنا اس کی ڈالیا چاچ اور پی گئی. وہ آ گیا پھر آمن وہ پھر کدی سارے بنیرے دے بہ جان. وہ لڑکیاں جہاں ہونی سن نہ پھرنیاں ٹرنیاں یار انہوں کی گالیاں بڑیاں کرنے سن. یہ لڑکیاں جہاں وہ پھرن چولن یا بے پردہ خواتین یا ہنسی مذاق کرنی گزرگیاں سائیں اور بڑیاں گالیاں کرنے سن اور بڑیاں پھر بریاں گالیاں کرنے. ناظرین میں آپ کو یہاں ایک بات بتاتا چلوں کہ چونکہ روحانیت سے بھی تعلق ہے، بزرگان دین سے بھی تعلق ہے، علماء اکرام کے ساتھ بھی اٹھنا بیٹھنا ہے. یورپ میں جتنے بھی علماء اکرام ہیں الحمدللہ سب سے گفتگو رہتی ہے، بڑے بڑے نام ہیں ان میں. اور یہ عموماً دیکھا گیا ہے. ہمارے ہاں بدقسمتی ہے یا جاہلیت اسے کہہ لیں کہ جب بھی کوئی اس قسم کے لوگ جو کہ درویش ہوں، جن کا دنیا سے کوئی تعلق لینا دینا نہ ہو، مگر چونکہ وہ راہبوں کی طرح وہ دنیا چھوڑتے نہیں، اس دنیا میں ان لوگوں میں رہ کے اپنا وہ مقام بناتے ہیں. اور ہمارے ہاں ابھی تو چلے بہت ماڈرن ہو گئے، ہم ٹیکنالوجی آ گئی، سارا کچھ آ گیا، مگر جس زمانے کی میرے بھائی بات کر رہے ہیں، میں بھی یہاں رہا ہوں، میں بھی اسی اسکولوں میں پڑھا ہوں. تو وہ ہوا کرتا تھا کہ ایسے لوگوں مجذوب لوگوں کو دیکھ کے تو لوگ جو ہے وہ ان کا ہنسی مذاق اڑایا کرتے تھے. اور لازمی بات ہے کہ جب آپ کسی کو ہنسی مذاق میں تو ان لوگوں کو غصہ آتا تھا. آخر وہ بھی تام کھاتے تھے وہ اللہ پاک کے نیک بندوں میں سے تھے. تو جو صفدر صاحب بتا رہے ہیں یہ نارمل ہمارا ایک طریقہ کار ہے یا طرز عمل ہے لوگوں کا. اب تو کافی بدل گیا. اب تو تعلیم نے اتنی ترقی کر لی کہ لوگ پیروں فقیروں کو ماننے سے بھی رہ گئے. اور جب کبھی بھی میرا خیال ہے میں اپنے ایمان سے کہتا ہوں کہ جتنے لوگ جو میرے مسلک سے نہیں ہیں وہ اس پہ تنقید ضرور کریں گے کہ راج صاحب کہاں چلے گئے جی، آج مزاروں کی ہمیں بات بتا رہے ہیں. میں ان لوگوں کے لیے مخاطب ہوں، ان لوگوں سے میں مخاطب ہوں جی، میں ان لوگوں سے اسپیشلی مخاطب ہوں کہ برِ صغیر ہندوستان اور پاکستان میں اگر اسلام پھیلا تو وہ ان بزرگوں کی وجہ سے آیا. کتنے نام ہیں آپ کتابوں میں آپ نے پڑھا ہے، مگر آپ کو اپنی تعلیم نے اس چیز سے دور کر دیا جس چیز نے ہمیں آج مسلمان، اگر وہ بزرگ نہ آتے تو شاید ہم مسلمان نہ ہوتے. اور میں زیادہ بات نہیں کروں گا چونکہ پھر تنقید آ جائے گی، مگر میرا ایمان ہے کہ ان ولیوں کے درباروں سے لوگوں نے بڑے بڑے فیض حاصل کیے. اور میرا چونکہ ایمان ہے میں بھی ان لوگوں سے ملتا جلتا ہوں. گو وہ زمانے کے سامنے ایک مجذوب ہے، مگر ان کے پاس جو علم ہے وہ کسی ڈگری یا پی ایچ ڈی کے پاس بھی نہیں ہے. چونکہ ہم نے پی ایچ ڈی کر لی اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ دنیاوی علم ہے، مگر دینی علم سے ہم دور ہو گئے. اس لیے میں جو صاحب سے پھر پوچھوں گا جی آپ کچھ بتا رہے تھے، سوری میں نے ڈسٹرب کیا. یہ ان لوگوں کے لیے تھا جو کہ تھوڑے سے سر میں نے ان کا ایک اور دیکھا کام.
वो जब गली में बैठ कर मैं आगे बताया कि औरतों को लड़कियों को गाली निकालते थे, तो लड़कियां गुजर रही थे और साईं साहब ने उनको ना बुरा पला कहा। तो एक लड़का हमारे गांव का अभी भी जिंदा है, जुलूस नाम है उसका। उसने मेरे दीदा दनस्ता, वो छोटे छोटे घर होते थे बिल्कुल हमारे गांव के जो मकान थे, तो वहाँ साईं साहब बैठे हुए हैं, तो उसने साईं साहब को एक चपेट लगाई साथ, मतलब बदतमीजी की पेड़ भी तुमने गालियां निकालता, तुम कोई पीर है, तुम कोई अल्लाह का वली है, तुम कहाँ से आ गया, ऐसे भी हुआ उसने कहा। वो साहब थोड़ी देर हुई तो उसने कहा मूंगफली का मौसम था, तो उसकी माँ खरीद रही थी, तो बिजली के खंभे जा रहे थे जी, तो उनमें करंट जा रहा था, उन लोगों को नहीं पता कि इसमें करंट आ रहा है। तो लड़का बोलता है अम्मी में इसकी वो थाली लाड़ लगा। अच्छा, पंजाबी में पंजाबी जुबान में क्या करो जी कि उस आख्या जी कि मैं थाली लाड़ लगा। अच्छा। तो बेबोली ताड़ी और अम्मिया पुर ना चढ़, बिजली पै गई। अच्छा। उसने चढ़ के ऊपर हाथ रखा और वही बाजू उसका साथ जल के रात हो गई। इस वाक़े के बाद ना जी सही सा फिर काली आ गई। अच्छा, जब ये वाकया हुआ, आप इसके गवाह हैं। मैंने ये छोड़ दिया था वैसे कि चलो अच्छा चलिए, नहीं होना चाहिए, चूंकि मैं इसलिए ये अपने नाज़रीन को जो मेरे इलाके के हैं, मेरे दोस्त हैं, यूरोप में रहते हैं, अपने बच्चों को कम अज़ कम ये भी बता सकेंगे कि वली अल्लाह जो होते हैं उनकी निगाह कुछ और होती है। अल्लामा इकबाल ने कहा था कि निगाह मर्द मोमन से बदल जाती हैं तकदीरें, और वो इसलिए नहीं था, वो इसलिए था कि निगाह मर्द मोमन वो निगाह दिल पे डालते थे और जो है वो दुनिया लोगों की बदल गई। इसी हवाले से था। चलिए जी, आप कुछ कह रहे थे। इस वाक़े के बाद फिर काली आ गई। फिर वो उन्होंने गुलियाना छोड़ मुकम्मल नहीं छोड़ा, कुछ अरसे के बाद मेरी बदकिस्मती है कि मैं 70 में यहाँ से चला गया था, तो उससे पहले जो अरसा था वो था मेरा 63 से लेके 65 तक। उस वक्त ये याद नहीं थे, अगर होते तो मुझे याद होती, क्योंकि मुझे बहुत सी और यादें हैं। क्योंकि उस वक्त वाला साहब रिटायर हुए, वो इस्लामाबाद आ गए, हम कुछ अरसे के लिए गांव आए। इन्हें पता है हम गांव बहुत अरसा रहा, मैंने 5वीं यहाँ से की है गुलियाने से, क्योंकि मेरे अंकल राजा सादिक हुसैन सिद्दीकी साहब वो गिग बदाल में पढ़ाते थे, तो मैं उनके साथ जाया करता था और वापस आ जाया करता था। जी आप कुछ फरमा दें। अच्छा, 94 में सरकार ने पर्दा किया, इस दुनिया से चले गए। 6 साल पहले इस जगह मेरा जानी कदर साहब के यहाँ उन्होंने डेरा लगा दिया, और फिर इनके साथ काम शाम भी करते थे, इनके घर का काम कर दिया। तो पहले तो लोग बहुत जमा होते थे, ये आपके इनके घर रहने और काम करने की वजह से ना कुछ लोग ज़रा सा पीछे हट गए। ठीक। तो मेरा ज़्यादा जो आखिरी 2-3 साल तकरीबन मुकम्मल तौर पे सरकार के साथ गुजरा। नाज़रीन, ये छोटी सी मुलाकात थी उन लोगों से जिन्होंने उन्हें देखा, जिन्होंने उनकी दुनियादारी में उनका किरदार देखा, और फिर वो लोग भी बड़े काबिल तारीफ़ हैं जिन्होंने यहाँ उनका ये मज़ार बनाया। मैं दोबारा कह रहा हूँ कि सैयद आले इमरान साहब की किताब में मैंने पढ़ा था, और मैं सोच रहा था कि बाकी जगह से तो मैं वाकिफ़ हूँ, इस नाम से मैं क्यों वाकिफ़ हूँ। 1-2 बातें जी हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल। इंतज़ार के हवाले से तो तकरीबन 40-45 दिन आखिरी दिनों में तबीयत आपकी खराब रही, खाते पीते तबीयत। तो उस दिनों में आपने देखभाल की, आपके ख़ानदान ने की, या जो बताया आपने ये तो ख्याल रखते थे जहाँ पे, लेकिन जब मैं आया ना मुझे पता चला कि तबीयत खराब है, तो अब मुझे फरमाते हैं कि पिंडी से ठीक, वहाँ पिंडी में सुना डॉक्टर, वहाँ पे मुझे चेक कराया। उस रात ये जफर साहब भी इधर आए, ठीक, तो अगले दिन हम तो पिंडी के लिए पिंडी मल्टोन में रिहायशा मेरी, तो आप उधर ही रहते थे, अस्पताल भी ले जाते थे। ये तकरीबन 40-45 दिन, काफ़ी लंबी है, फिर कभी मौका मिला आपके पास इंशाल्लाह आपसे एक विशेष तौर पर होगा। तो एक रात ना वापस इस दौरान 2 दफ़ा आपने इधर का टूर भी किया। ठीक, उस दौरान बीमारी के दौरान भी यहाँ आए। तो यहाँ ये डैम बना है ना जो, जी, इसके सेंटर वाली जगह पे उस वक्त डैम नहीं, उसको डैम नहीं। हमने एक रात गुजारी। अच्छा माशाल्लाह। तो आपने फरमाया कि हम इधर डैम बना देंगे, अच्छा, इधर नहर निकाल देंगे। अल्लाह अकबर। तो उस सुबह को ना, वैसे तो आप मज़ार साहब की बात नहीं करने देते थे किसी को, उस सुबह आपने ये बात आपसे की कि मेरी कब्र धूप में नहीं करेगी, ऊपर को दरख्त लगा दे। तो मेरे मुँह से निकल गया कि धूप में क्यों करेगी जी, ऊपर को
बता रहा हूँ। आप पूछते हैं किस तरह का, तो आपकी निस्बत बाबूजी साहब बोलना चाहिए, बोलना चाहिए। तो मैंने अर्ज़ की सरकार बोलना चाहिए की तरह, तो आप फरमाते मेरे इरशाद शहंशाह है, आप मेरा बड़ी सरकार की तरह अपना, तो पैसों की फिक्र नहीं करनी, वो अल्लाह देगा। तो लंगर पकाया करोगे। मैं कहा, मुझे उस वक्त कोई पता शता नहीं था, मगर फिर भी आपके दिल में ये ख्वाहिश थी या ख्वाहिश थी लंगर कि चले मैं ये सरकार की एक मेहरबानी रही है। पूरी जिंदगी बचपन से आपने जब तक पर्दा किया तो नहीं निकली जुबान से। हाँ, आपने अभी दिन है ना, तो आपने कहा रात है, मैं कहा जी सरकार। इसका मतलब ये हुआ जी ऐसा कि आपने उनकी ख्वाहिश के मुताबिक हर काम किया, बस जो भी करवा लिया। देखे ना, असल बात होती है कि नगाह वली की यही तो बात है। सर रेगुलर हर महीने में 11वीं शिफ्ट के दिन जो है ना, 11वीं शिफ्ट वो हर महीने इधर 11वीं शिफ्ट होती है, और सालाना जो उस मुबारक होता है वहाँ 3 दिन होता है यहाँ पे जी। तो इतनी मखलूक अल्लाह की आती है जी यहाँ पर बस। तो आपने कहा पैसों की फिक्र नहीं करनी, पैसे बहुत आ जाएंगे। तो आपने ना एक दिन वैसे भी एक बात की थी कि मुझे सुन साहब कहते, सुन साहब मैंने बहुत ग्रही की है, बहुत आप भी पैसे इकट्ठे करके ना लोगों से, उस वक्त 5-5 रुपये, 10 रुपये, 1 रुपया होता था करके, तो फिर लंगर पकाते थे। अच्छा अब मैं ग्राही नहीं करूँगा, अच्छा, अब उसका कबूल करूँगा जो आगे देगा। क्या बात। ये ज़रा आपने दुनिया से पर्दा करना था, हाँ, बस लोगों वो के पास एक जाना नहीं था। उनकी निशानियां उनके सामने आ रही है। तो ये चल रहा है अभी, ये मदरसा बनाया है। अच्छा, आपने माशाल्लाह। पूछा था इसकी फंडिंग के बारे में जी। शुरू में काली के रहे साहब थे, उन्होंने काफी यहाँ लंदन होते हैं, मैं जानता हूँ। उन्होंने किया। अभी अजीक्रम साहब ने काली को मदरसा बनवाया है, तो जो खुद आके हमें कर देता है तो हम खर्च कर देते हैं, उसका कोई वो नहीं। भाई आपके लिए चाहिए नहीं, मैं चाहिए फिर इंशाल्लाह दूसरी डिशेस में आएंगे आप। हाफ आपका लंगर है। नाज़रीन, आज की ये छोटी सी नशिस्त थी, शायद ये मेरा पहला प्रोग्राम तो मैंने बहुत किए हैं, मगर इस हवाले से ये मेरा एक पहला प्रोग्राम है। इंशाल्लाह यूट्यूब पे भी आप इसे देखेंगे, फेसबुक पे भी देखेंगे, और अल्लाह पाक मुझे और आपको आसानियाँ नसीब फरमाए। और इन दरबारों पे खड़े होकर हम ये भी दुआ मांगते हैं कि या पाक परवरदिगार अपने नेक लोगों की वजह से अपना करम उन लोगों पे फरमा जो तेरे ताबेदार हैं, और ये जो बीमारी आई हुई है इसे इस दुनिया से मिटा दे। तो माल के कुल है, अगर कुन कह दे तो सब कुछ हो जाती है, और अगर इसको ख़त्म करना चाहे, या माल के कायनात तेरे लिए कोई बड़ी बात है। फी मान अल्लाह। दोस्तों अपना ख्याल रखना, नेक्स्ट मीटिंग में फिर आपसे मुलाकात होगी। लियाकत राजा को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।